महीने में होने हैं, 6 महीने में होने हैं या 2 साल में होने हैं? क्या ये भाम आपको भी है? बहुत शुक्रिया नदीम मलिक साहब, आपके कई शोज में मुझसे सवाल होता रहा है। मैं आपको वही सवाल का जवाब आज भी वही दूंगा कि क्या एक ही फ्लाइट टाइम पे चलनी पड़ी है। क्यों इसके एक आईनी तरीकाकार है? हम क्यों चाहते हैं कि ये इंतखाबात 6 माह या 2 साल ना हो? देखिए, एक तो फ्लाइट को आप मद्देनजर रखें, पीआईए की फ्लाइट कभी टाइम पर नहीं होती, नंबर एक। तो पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल मामलात हैं, किसी भी शोबे ज़ात से हो, चाहे वो किसी किस्म का भी, वो पीआईए से रिलेट कर दिया करें, नंबर वन। नंबर टू ये कि बाय एंड लार्ज मुझे लगता है कि नवाज नून लीग को सूट करता है डिले करना। उसका रीज़न ये है कि वो कन्विक्शन उनकी है अभी, तलवार उनके सर के ऊपर, और वो जो एक बयानिया बना रहे हैं फायद ईसा साहब के, जस्टिस फायद ईसा साहब के लिए, और जो हमने जस्टिस फायद ईसा साहब को देखा है, उनकी पास्ट परफॉर्मेंस, उनके एक्शन, उनके ऑर्डर्स, उनकी सब चीज़ें, तो वो बड़े ब्लंट, स्ट्रेट फॉरवर्ड, स्ट्रेट आदमी है, ऑनेस्ट, अपराइट एंड अपटाइट आदमी है। कानून के अंदर अगर दुश्मन को भी गुंजाइश होगी तो देंगे, नहीं होगी तो वो अपने किसी सगे को भी न छोड़ें। ये हमने उनके पुराने एक्शन से देखा है, और ये हमारा तकिया भी है और होना भी चाहिए सुप्रीम कोर्ट में। आपके ख्याल में और नवाज शरीफ की जो लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन है उसको अंडू कर देंगे या देखिए, लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन तो नदीम मलिक साहब, मुझे इसलिए नहीं मैं उस पर कमेंट कर सकता। अगर वो सुप्रीम कोर्ट ने की है तो वो तो नामुमकिन काम है। अगर वो हाई कोर्ट ने की तो मैं भी लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन का विक्टिम बना था, और झूठ पे बना था, और गलत बना था। सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच का फैसला था कि ये लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन है, तो एक सुप्रीम कोर्ट का उससे बड़ा बेंच उसके ऊपर दोबारा जायजा ले सकता है, क्योंकि एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट आया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट को उसे किसी मौके के ऊपर टेक अप करना है। मेरा ख्याल है कि देखिए, अगर सुप्रीम कोर्ट ने की स्टैंड डाउन की हुई है तो ये नामुमकिन है। आपके ख्याल में हस्बे जरूरत, हस्बे हाल पाकिस्तान में बहुत कुछ होता है। आपके ख्याल में ये मुश्किल हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के लिए कि नवाज शरीफ की नाअहली की जो लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन है उसको चेंज करिए? मुश्किल होगा। नामुमकिन में से, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अगर सुप्रीम कोर्ट जजमेंट दे चुकी है, जजमेंट वाज़ेह फैसला आ चुका है। तलाल चौधरी साहब, जो इलेक्शन का डिले, एक तो आपको इलेक्शन प्रोसेस के अंदर दोबारा से मैं कहूँगा कि खुश आमदीद, सियासी वर्कर्स का इलेक्शन प्रोसेस से निकाला जाना दुरुस्त नहीं होता। आपकी वापसी को वेलकम करता हूँ। और दूसरा सवाल यह है कि इलेक्शन में ताख़ीर, एक स्कूल ऑफ थॉट था पीएमएलएन के अंदर जिसको नवाज शरीफ और इसहाक डार से जोड़ा जाता था कि इलेक्शन में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए, एक दिन की भी नहीं होनी चाहिए। और एक स्कूल ऑफ थॉट था जिसको शहबाज शरीफ से जोड़ा जाता था, आसिफ ख्वाजा आसिफ से जोड़ा जाता था। उनके मुतल्लिक राय ये थी कि वो चाहते हैं कि इलेक्शन 6-8 माह आगे चले जाएं, क्योंकि अभी पंजाब के अंदर नून लीग के पांव सही से जमे नहीं हैं। आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मलिक साहब, आपका और आप जैसे बहुत सारे एंकर्स और सहाफ़ियों का शुक्रिया कि जो हमेशा मेरे लिए और मेरी जो एक सियासी जद्दोजहद है उसके लिए अच्छे अल्फाज कहते रहे। जो बात आप कर रहे हैं कि पीएमएलएन को क्या सूट करता है, देखिए हकीकत पे अपनी बात करनी चाहिए। हमारा जो एक ज़्यादा जहाँ हमारी स्ट्रेंथ है वो है पंजाब, और पंजाब पाकिस्तान में तकरीबन 52-3% की नेशनल असेंबली की सीट्स भी इधर हैं। यहाँ पर हमारा मुकाबला सिर्फ एक जमात के साथ था जिसका नाम था पीटीआई। इस वक्त ये हालत है, मैं फैसलाबाद में यहाँ पर 10 नेशनल असेंबली हैं, 21 सूबाई असेंबलीज हैं, यहाँ पर 7 एमएनए पीटीआई के थे, और यहाँ पर 14 के करीब 13 के करीब एमपीएस जो थे वो पीटीआई के थे। यहाँ पर आज उनका कोई उम्मीदवार जो है वो टिकट लेने के लिए भी फिलहाल तैयार नहीं है, और मैदान बिल्कुल खाली है। हमें सूट तो ये करता है नून लीग को कि फौरी तौर पे इलेक्शन होना चाहिए, लेकिन मेरा ख्याल है कि नून लीग ने, हमने 2-3 चीज़ों पर कोई माने ना माने, और इस पे हर एक की अपनी राय हो सकती है कि हमने कोई अपने मुफाद में किया है, लेकिन एक इकोनॉमी के हवाले से जो सख्त इकदाम किए हैं हमने, अपना पॉलिटिकल कैपिटल जो है इस मुल्क के लिए उस पे लगाया है। और अब फिर छोटे सूबों को और छोटी जमातों को उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए ये मरदमशुमारी को यूनानिमस पास सिर्फ शहबाज शरीफ ने या प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने अपनी नून लीग का मफाद को बालातर, बल्कि नून लीग के मफाद की बजाय पाकिस्तान के मफाद को तरजीह दी है। हम समझते हैं कि पाकिस्तान में कोई ऐसा इलेक्शन जिसके रिजल्ट सब नहीं तस्लीम करेंगे वो पाकिस्तान को इस्तेकाम नहीं देगा, और अगर इस्तेकाम, सियासी इस्तेकाम नहीं होगा तो मुआशी इस्तेकाम नहीं आएगा। हमें इलेक्शन सूट करता था, लेकिन जी ये जो लेकिन है ना, ये लेकिन ही असल वजह है, जो लेकिन को आप एक्सप्लेन नहीं कर रहे। मैं आपको कुछ इनसाइड इन्फॉर्मेशन जो मैंने मुख्तलिफ लोगों से गैदर की कि क्यों इंतखाबात में ताख़ीर हो रही है,
تو مجھے پتا چلا کہ ایک بہت سیکرٹ طریقے سے ایک سروے کروایا گیا پنجاب کے اندر، اور پنجاب سے اندر سروے، ایک سیمپل سروے کے ذریعے رائے لی گئی ہے کہ اگر آپ کو ووٹ کرنا پڑے، آج آپ ووٹ کریں تو آپ نون لیگ کو کریں گے تو یا پی ٹی آئی کو کریں گے یا ووٹ کرنے نہیں جائیں گے. تو جو اس کی آؤٹ کم ہے، میں آپ کو وہ نمبر بتا رہا ہوں، یہ میں نے ویریفائڈ آپ کو خبر بتا رہا ہوں، کیا سرائی کے اوپر مبنی خبر نہیں ہے. تو 52% لوگوں نے کہا کہ ہم پی ٹی آئی کو ووٹ کریں گے، اس کے باوجود کہ ان کے تمام ایم این ایز بھاگ چکے ہیں، بگوڑے ہیں سارے موسٹ آف دم. پی ٹی آئی کے جتنے ایم پی ایس سے بھاگ چکے ہیں، ان کے ایون سینیٹرز نے آرمی ایکٹ کو اندر بیٹھ کے پاس کروایا، بعد میں اب سیاہ پٹیاں باندھ کے آ گئے ہیں. تو یہ ان کی حالت یہی ہے، وہ آپ سب نے دیکھ لیا، اس میں مجھے ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بڑے بڑے ان کے اسٹالورس جو تھے، عثمان بزدار اور اسد عمر، وہ کیا کر رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے، فواد چودھری کیا کر رہے ہیں سب کے سامنے. لیکن لوگوں کی رائے یہ ہے کہ 52% نے کہا کہ وہ پی ٹی آئی کو ووٹ کریں گے. پنجاب کے سیمپل سروے 28% نے کہا کہ وہ پی ایم ایل این کو ووٹ کریں گے، اور ایک لارج میجورٹی نے کہا کہ ہم ووٹ کرنے ہی نہیں جائیں گے، ہم ایسے الیکشن پروسیس کے اوپر، میں آگے لفظ نہیں بولتا کہ وہ کیا تھا، کہ وہ ہم یقین نہیں، بھروسہ ہی نہیں رکھتے. تو اس میں آپ لوگوں نے الیکشن میں نہ جانے کو ترجیح دیا، آپ نے فرار کی راہ اختیار کی ہے. شہباز شریف نے، یہ نواز شریف کی رائے نہیں تھی، لیکن شہباز شریف پرویل کیا ہے اس مسئلے کے اوپر، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر انہوں نے یہ فیصلہ کیا. یہ میری اطلاع ہے، آپ اس کو اپنے انداز میں جیسے بھی ریئیکٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. ملک صاحب اگر مجھے آپ اجازت دیں، پاکستان میں ایک پارلیمانی سسٹم ہے اور بہت ساری جماعتیں یہاں ایسے ہیں کہ جن کے ہم خیال یا جن کا ووٹر بہت زیادہ ہوتا ہے کسی بھی کانسٹیچوئنسی میں، اگر اس کے پاس ایک گریڈ کا امیدوار نہ ہو تو وہ ووٹر جو ہے وہ بیلٹ باکس تک نہیں پہنچتا. پاکستان میں بیلٹ باکس تک اس ووٹر کو پہنچانے کے لیے بہت ساری چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں، جو کسی بھی آپ کی ایک جو ٹیم ہے، جو آپ کی پارلیمانی آپ جن کو ٹکٹس دیتے ہیں، اور وہ جو ٹیم ہے، تو ہمارے پاس ایک گریڈ ٹیم ہے. اب دیکھیے نا، اگر مجھے کوئی اس پہ، میں آپ کو فیصل آباد کی سچویشن سے ووٹ اس کا آپ کہے جی 50 ہے، بلکہ آپ کہے جی 70% ہے، لیکن اس وقت میرے دادا سے لے کے میرے تک جنہوں نے مجھے ووٹ نہیں دیا، پچھلے 3 میں نے نیشنل اسمبلی کے الیکشن لڑے ہیں، وہ مجھے ووٹ نہیں دیا. آج جڑا مالا کا کوئی سیاسی گھر ایسا نہیں ہے میری کانسٹیچوئنسی میں جو مجھے ویلکم نہ کر رہا ہو یا مجھے چاہے کھانا کھلانا اور ووٹ دینے کا اعلان نہیں کرنا چاہتا، اس لیے کہ بہت بڑا ویکیوم ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اگر یہ سروے آیا ہے، جب ان کا امیدوار، ان کے لیڈرشپ، لوگ بہت کچھ دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے دلوں میں کئی لوگوں کے محبت ہو، لیکن بیلٹ باکس میں پاکستان اور پنجابی خصوصاً حالات دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں، اور بیلٹ باکس سے رزلٹ وہی نکلتا ہے جو کہ حالات کے مطابق ہوتا ہے. فیصل واڈا صاحب آپ بتائیے، کیا پی ٹی آئی کی جو عمران خان کی پاپولیرٹی ہے، ایک تو پی ٹی آئی کے نیچے تنظیم ٹوٹ گئی ہے ان کی، دیکھیں پرویز خٹک سمیت پوری کے پی ٹوٹ گئی، محمود خان ٹوٹ گیا، بزدار سمیت پوری پنجاب کے ایم این ایز ایم پی ایس سارے ٹوٹ گئے، لیکن کیا اس کی پاپولر اپیل عمران کی ختم ہو گئی؟ دیکھیں ندیم صاحب، آپ کو تو بڑے فیکچوئل چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک تو عمران خان صاحب کی اپنی ایک پاپولر